अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। जुमा शरीफ ख़ानदान पर, नून लीग पर, इस निज़ाम पर बहुत भारी साबित हुआ है। अक्सर व बेशतर जुमे इन पर भारी साबित होते हैं। एक बार फिर जुमा इन पर भारी हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक इस निज़ाम के ऊपर हुई है, और जो इनका घटिया एक प्लान था, घटिया और मकरू प्लान था, वो प्लान सुप्रीम कोर्ट ने तबाह और बर्बाद कर दिया है। इनका सारा मंसूबा तबाह और बर्बाद हो गया है। जो आज उन्होंने मंसूबा बनाया था, जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को बिठाया था, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान को बिठाया था, चाबी वाले खिलौनों को बिठाया था, चाबी वाले खिलौने के ज़रिए ये सुप्रीम कोर्ट पर एक वार करने जा रहे थे। आज सुबह मैंने एक इंटरव्यू दिया था असदुल्ला खान साहब को, जिसमें मैंने बताया था कि ये प्लान ये रखते हैं कि ये चाबी वाले खिलौने के ज़रिए, मकरू किरदारों के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट पर वार करें, लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा। और उसमें बड़ी तफसील से सारा बैकग्राउंड बताया था मैंने कि ये बैकग्राउंड क्या है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 14 सितंबर के बाद एक और बड़ी वजाहत जारी कर दी है, और इस वजाहत के जारी होते ही पूरा प्रोग्राम बढ़ गया है। अब इनको समझ नहीं आ रही कि जाएँ तो जाएँ कहाँ, करें तो करें क्या। और इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि पहले 14 सितंबर को क्या हुआ था। जब ये आईनी तरमीम करने जा रहे थे तो तहरीक इंसाफ के 41 MNAs को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज़ाद डिक्लेयर किया था 12 जुलाई के फैसले में। और सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई के फैसले में कहा था कि ये 39 जो हैं ये तहरीक इंसाफ के MNAs हम डिक्लेयर कर रहे हैं, 41 को हम आज़ाद डिक्लेयर कर रहे हैं। ये जो 41 आज़ाद हैं ये इतने दिन में बयान हल्फी देंगे कि ये किस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, और जब ये बयान हल्फी दे देंगे कि हम इस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं तो फिर पार्टी उसको कंफर्म करेगी। जब पार्टी कंफर्म करेगी तो ये PTI के ही MNAs तस्वुर होंगे, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन इनको नोटिफाई करेगा, और इलेक्शन कमीशन इनको नोटिफाई करने के बाद दोबारा से एलोकेशन करेगा मखसूस नशिस्तों की, और तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देगा इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन ने क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के मुख्तसर हुक्मनामे के बाद एक दरख्वास्त जमा करा दी सुप्रीम कोर्ट के पास, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को पता था कि किस तरह की वारदाती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने मुख्तसर ऑर्डर में लिख दिया था कि अगर इलेक्शन कमीशन को कोई किसी तरह की कन्फ्यूजन हो तो इलेक्शन कमीशन हमसे दरख्वास्त देकर पूछ सकता है। जब इलेक्शन कमीशन हमसे पूछेगा तो हम चैम्बर्स में उस दरख्वास्त को देखकर और उसके ऊपर जो है वो गाइड कर देंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को दरख्वास्त दी, दरख्वास्त पेंडिंग रही। 9 सितंबर तक सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियां थी। 9 सितंबर को छुट्टियां ख़त्म हुई। जजेस आए, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब छुट्टी पे थे, वो भी आ गए। 12 को 14 को ये आईनी तरमीम करने जा रहे थे हफ्ते के दिन। तो हफ्ते वाले दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वजाहत जारी कर दी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जो दरख्वास्त में पूछा था, पहली दरख्वास्त में, कि सर ये हमें बताएं कि हमारे पास जो PTI के बयान हल्फी आए हैं, उसके बाद जो पार्टी की जानिब से वजाहत आई है वो आई है बैरिस्टर गौहर की जानिब से, उमर अयूब की जानिब से, और हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक ये दोनों जो हैं, ये हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक तो PTI के ना वो चेयरमैन है ना वो सेक्रेटरी जनरल है। और क्योंकि अभी तक हमने इनके जो इलेक्शन है वो हमने उनको माना ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें वजाहत करके कह दिया कि आपने जिस तरह से उन 39 के जो कागजात नामजदगी हैं और उनके जो सर्टिफिकेट हैं, उनके जो डिक्लेरेशन है, उस पे भी इन्हीं के दस्तखत हैं, तो आपने मान लिया था, लिहाजा इन 41 के भी माने, और ये PTI के MNA होंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था, क्योंकि उस वक्त प्लान हुकूमत का ये था कि उन 41 में से 15-16 से वोट डलवा देंगे, और इस तरह से नंबर गेम पूरा हो जाएगा, और उनसे डलवा के और नंबर गेम पूरा कर लेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने वजाहती जो फैसला था 14 सितंबर वाला, उसमें कहा कि वो PTI के MNA हैं, और जब वो PTI के MNA थे तो उनका वोट शुमार नहीं हो सकता था, उनका वोट काउंट ही नहीं हो सकता था। फिर काजी ने क्या किया कि काजी ने 63A वाला केस लगा दिया। फिर उसमें जो कुछ हुआ आपके सामने है, कमेटी टूटी, ऑर्डिनेंस आया, मुनीब अख्तर साहब को निकाला गया, अमीनुद्दीन खान को डाला गया, घटिया चीज़ें की गई, मकरूह चीज़ें की गई, खबीस गलीज गंदी चीज़ें की गई, और वो सारा कुछ करके और तबाही और बर्बादी फेर के काजी ने 63A वाला अपनी मर्जी का बेंच बना के अपने यारों को बिठा के, एक जो दोबारा नौकरी पे भर्ती किया गया जज है उसको साथ बिठा के, और काजी ने 63A वाला फैसला दे दिया। उस फैसले के आने की देर थी, तबाही फिर गई हर तरफ, बर्बादी फिर गई हर तरफ, छापे, गिरफ्तारियाँ, माएँ बहनें बेटियाँ बच्चे, जो कुछ है वो आपके सामने। साहबजादा हामिद रजा साहब ने काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में बताया कि फयाज छजड़ा के बेटे को किस तरह से पलास से उसका जो है वो गोश्त खींचा गया, और ये सारी चीज़ें बताई गई। फिर उसके बाद जो सेनेटर के साथ हो रहा है, जो मौलाना फजल रहमान ने बताया है, जो कामरान मुर्तज़ा साहब ने बताया, ये सारी चीज़ें, और जो नसीमा एहसान बता रही हैं, जो अख्तर मेगल साहब बता रहे हैं, ये सारी चीज़ें काजी के 63A वाले फैसले की बुनियाद पर हुई। लेकिन खैर अब हुआ ये कि उसके बाद मौलाना अभी बात नहीं बन रही थी, तो मौलाना के बंदे इन्होंने अगवा करने की कोशिश की रात, वो आपके सामने जो कुछ हुआ। उसके बाद अब इन्होंने एक और काम किया, इलेक्शन कमीशन को एक ख़त लिखा हुआ था स्पीकर अयाज सादिक ने और स्पीकर पंजाब असम्बली ने, कि जनाब कानून में क्योंकि तब्दीली हो गई है, 12 जुलाई वाले सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 3 तब्दीलियाँ इन्होंने कानून में की थी।
اور کیونکہ دیکھیں سپریم کورٹ نے کیا کیا تھا، سپریم کورٹ نے یہ کیا تھا کہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ بلہ پی ٹی آئی سے ضرور چھن گیا تھا، لیکن پی ٹی آئی بطور پولیٹیکل پارٹی ایگزسٹ کرتی تھی۔ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے جو ترامیم کی اور انہوں نے وہ کیا کہ جس جماعت کے پاس نشان نہیں ہوگا تو وہ پولیٹیکل پارٹی ہی تصور نہیں ہوگی۔ دوسرا انہوں نے یہ کیا تھا کہ جس پارٹی کا جو پارٹی جو ہے وہ لسٹ جمع نہیں کروائے گی مخصوص نشستوں کی الیکشن سے پہلے، وہ پارٹی الیکشن کے بعد لسٹ جمع نہیں کروا سکتی، اور جو الیکشن سے پہلے لسٹ جمع نہیں کروائے گی وہ مخصوص نشستوں کی حقدار نہیں ہے۔ ساتھ انہوں نے یہ کیا تھا کہ جو بھی ایم این اے آزاد جیت کر ایک بار کسی پولیٹیکل پارٹی میں چلا جائے گا تو وہ پارٹی چینج نہیں کر سکتا۔ اب الیکشن کمیشن نے کیا کیا کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو ایک اور درخواست دے دی۔ سپریم کورٹ کے انہوں نے کہا، کیونکہ پھر تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا، الیکشن کمیشن نے ایک اور درخواست دائر کر دی۔ الیکشن کمیشن نے درخواست میں کہا کہ سر یہ آپ کا جو فیصلہ ہے وہ 12 جولائی کو آیا تھا، اس کے بعد پھر ایک وہ ہو گئی قانون سازی ہو گئی ہے، تو آپ ہمیں بتائیں کہ اب نیا قانون امپلیمنٹ ہوگا یا پرانا یا آپ کا فیصلہ امپلیمنٹ ہوگا، کیونکہ اگر ہم قانون کو امپلیمنٹ کرتے ہیں پارلیمنٹ والے کو تو آپ کا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ کے فیصلے کے مطابق تو جو لوگ سنی اتحاد کونسل میں جانے کا بین الفی دے چکے تھے ان کو آپ نے موقع دے دیا آزاد ڈکلیئر کر کے کہ وہ پی ٹی آئی میں جانے کے ڈکلیریشن دے دیں، تو یہ تو مسئلہ ہو گیا۔ اور دوسرا انہوں نے تو مخصوص نشستوں کی لسٹ جمع نہیں کرائی تھی، لہٰذا اب ہم ان کو دے نہیں سکتے، تو آپ بتائیں۔ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ پینڈنگ تھا۔ اب یہ ہوا کہ کل خبریں چلوائی گئیں اور آج الیکشن کمیشن کا اجلاس جاری تھا۔ الیکشن کمیشن کا اجلاس یہ جاری تھا کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ چوروں ڈاکوں لٹیروں کو دے دی جائیں، قومی اسمبلی میں ان کے بندے پورے ہو جائیں، اور سینٹ میں بہرحال 5-6 لوگ اغوا کیے ہوئے تھے کہ ان لوگوں سے ووٹ ڈلوا دیا جائے اور اس طرح سے جو ہے وہ آئینی ترمیم کروا دی جائے قاضی فائز عیسیٰ کے لیے۔ اور دوبارہ یہ آپ کو بڑی خبر دے رہا ہوں جو عابد زبیری صاحب نے بتایا ہے، یہ بات درست ہے کہ یہ دوبارہ آئینی عدالت کے اوپر آ گئے تھے۔ یہ آئینی عدالت والا سرنڈر نہیں کیا تھا انہوں نے، جب انہوں نے کہا کہ مولانا کو مائنس کرو، مخصوص نشستیں دلواؤ چوروں ڈاکوں لٹیروں کو، وہاں سے سیٹیں آ جائیں گی، قومی اسمبلی کے نمبر پورے ہو جائیں گے، حکومت کے اپنے سینٹ میں 4-5 بندے انہوں نے 6 اغوا کیے ہوئے تھے، مینیج کیے ہوئے تھے، خریدے ہوئے تھے، جن میں سے 2 پی ٹی آئی کے تھے، اور یہ سارے تو اس طرح سے یہ دعویٰ کر رہے ہیں 4، جن میں سے 2 پی ٹی آئی کو کنفرم ہے۔ اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، یہ ٹائم گزرنے دیں، پی ٹی آئی کے اہم رہنما آپ کو بتائیں گے کہ پی ٹی آئی کے کون سے 2 سینیٹر بک گئے تھے اور کون سے 2 سینیٹر خود سے چلے گئے تھے، یہ بات آپ کو پی ٹی آئی والے خود بتائیں گے۔ اچھا یہ ہو گیا۔ اب سپریم کورٹ نے ایک اور سرجیکل اسٹرائک کر دی ہے، اور سپریم کورٹ نے اپنا ایک اور وضاحتی حکم نامہ جاری کر دیا ہے 8 ججز نے، اور 8 ججز کے دستخطوں سے یہ ہوا ہے، اور 8 ججز نے یہ واضح کر دیا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی برقرار رہے گا، اور بعد میں کی گئی قانون سازی کا ماضی سے اطلاق کر کے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اب مزید کوئی وضاحت مانگنے کی بجائے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرو، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق یہ مخصوص نشستیں جو ہیں یہ پی ٹی آئی کو ملیں گی، ایم این اے 41 پی ٹی آئی کے ہیں، یہ مخصوص نشستیں چوروں ڈاکوں لٹیروں کو نہیں مل سکتی۔ یہ ہو گیا سپریم کورٹ کا بڑا ایک فیصلہ آیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن اور ان سب کا جو اپنا منصوبہ تھا وہ تباہ اور برباد ہو گیا ہے۔ اور اب اس میں ایک چیز اور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ایک تنقید ہو رہی ہے کہ ججز نے جناب یہ کیوں کر دیا کہ ایک اور وضاحت کیوں جاری کر دی۔ بھائی وضاحت ججز نے جو جاری کی ہے وہ الیکشن کمیشن کی درخواست کے اوپر کیا ہے۔ الیکشن کمیشن اگر درخواست نہ دیتا تو ججز یہ تفصیل ایک اور وضاحت جاری نہ کرتے۔ تو بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی درخواست پر سپریم کورٹ نے یہ ایک اور جو وضاحت ہے وہ جاری کی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔